बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, क्या हाल है आपका? उम्मीद करती हूँ खैर खैरियत से होंगे। आज हम बनाने लगे हैं चिकन स्टीम रोस्ट। इसके लिए मैंने 1 kg ये लेग और ये थाई का वो ले लिया गोश्त, और इसको हमने अच्छी तरह धो लिया है। इसके बाद हम इसमें छोटे छोटे से कट लगा देंगे। ये छोटे छोटे हम कट लगा रहे हैं ताकि हमारा मसाला जो है अंदर तक जाए। एक साइड पे हमारे ये देखें कट लग गए हैं। अब हम दूसरी साइड से भी कट लगाने से हमारा मसाला अच्छी तरह अंदर जाएगा और ये बहुत जूसी बनेगा। हमने अब इन तीनों पे कट लगा दिए पीसीस पे। अब मैं आपको बताती हूँ कि इसमें हमने क्या लगाना है। सॉल्ट, सॉल्ट आप जितना मर्ज़ी लगा दें, क्योंकि ये जब जितना अंदर जाएगा इन कट्स के उतना ज़्यादा हमारा चिकन स्टीम सॉल्टी बनेगा। इन तीनों पीसों पे पहले एक साइड पे, फिर आप दूसरी साइड पे इनको अच्छी तरह ये देखें इनके अंदर बिल्कुल कट्स के अंदर करना है नमक, ताकि हमारा चिकन जो है। इसके बाद हम लगाएंगे हमने तीनों में नमक अच्छी तरह लगा दिए। इसके बाद हम लगाएंगे सिरका। सिरका अपने हाथ पे ही लगा करके सारी जगह डाल देना है। पहले एक साइड पे और फिर दूसरी साइड पे, तीनों पीसों पे लगा देना है। सिरके की वजह से हमारा ये नमक और सिरका जितना अच्छा लगेगा उतना अच्छा हमारा चिकन सॉल्टी बनेगा और बिल्कुल नरम और मुलायम बनेगा। मलाई वाली बोटी, बिल्कुल मलाई की तरह बोटी होगी और टूटेगी बिल्कुल आसानी से। इसको लगा के हमने 1 घंटा छोड़ देना है। जी नाज़रीन, आप देखें हमने ये सारा पानी हमने जी देखिए नाज़रीन, ये हमने पानी ये सारा ड्रेन कर दिया। इसमें से सारा पानी ये आ गया, सिरका और नमक का पानी ये इसमें से मुर्गी ने पानी छोड़ दिया सारा। अब इसमें इसको हम हल्का सा फ्राई कर लेंगे ताकि इसके ऊपर ये सारा यहाँ पे कलर आ जाए। 4 मिनट हमने ऊपर वाला नीचे वाला हिस्सा फ्राई करना है, 4 मिनट ऊपर वाला, 3 मिनट ऊपर वाला करना। 3 मिनट हमने ऊपर वाला वो करना है फ्राई और 3 मिनट नीचे वाला। अभी कलर नहीं आया इसमें। सिर्फ कलर देने के लिए थोड़ा सा फ्राई करना है, वैसे ये स्टीम में सारा पकेगा। हमने दही में से पानी निकाल लिया सारा। इसमें हम 1 चम्मच केचप की डाल देंगे। इसमें हमने डालना है 1 चम्मच लहसुन, आधे से भी आधा चम्मच हल्दी, 1 चम्मच हमने लाल मिर्च, नमक, थोड़ा सा ये कलर फूड कलर, जायफल जलवतरी आधे से भी आधा चम्मच, 1 चम्मच हमने ये कुटा हुआ धनिया ले लिया, 1 चम्मच ज़ीरा पाउडर और ये तिक्का मसाला 1 चम्मच भर के। ये हम सारी चीज़ें इसमें दही में और केचप में ऐड कर देंगे। ये अच्छी तरह मिक्स कर लें। अब इसमें जो मैंने लेग पीस अपने वो किए हुए थे, फ्राई करके रखे थे, इसमें हम डाल देंगे। इस फ्राई किया था इस पर हम लगा देते हैं पेस्ट। कट हुआ है
ہم نے اچھی طرح لگانا ہے برش کی مدد سے، یہ جو کٹس ہیں اس میں مسالہ اچھی طرح چلا جائے۔ یہ ہم نے چکن کے پیس پر لگا دیا مسالہ، اب ہم اسے میرینیٹ کے لیے 1 گھنٹہ چھوڑ دیں گے۔ جی ویورز 1 گھنٹہ ہو چکا ہے، اب ہم نے ایک کوکر لینا ہے، اس میں ہم 1.5 لیٹر پانی ڈال لیں گے، اور اس کے بعد ہم نے یہ تیز پات اور بڑی الائچی، 2 لونگ، چھوٹا سا دال چینی کا ٹکڑا اور 1 بادیان کا پھول، یہ اس میں ہم ڈال دیں گے پانی میں۔ اب اپنا سٹینڈ یہ رکھیں گے پانی تھوڑا سا سٹینڈ سے نیچے ہو، ٹھیک ہے۔ اب اس میں ہم یہ بٹر پیپر رکھیں گے، بٹر پیپر پہ ہم نے پہلے ہی ہول کیے ہوئے ہیں، اسے ہم اس کے اندر رکھتے ہیں۔ ہو چکے ہیں، یہ دیکھیں کتنا پیارا کلر ان کا ہے، اور پک کے یہ اور زیادہ جوسی اور پیارے مزے کے ہو جائیں گے۔ یہ میں نے آپ کو بتانا بھول گئی تھی کہ دہی میں نے اسی لیے لگایا ہے کہ یہ بالکل ملائی کی طرح بوٹی ابھی وہ توڑیں گے جب وہ بالکل ملائی کی طرح ہوگی۔ یہ ہم پیسز رکھتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین اب ہم اس میں تل ڈال دیں گے۔ دیکھیں کتنے خوبصورت لگ رہے ہیں، ابھی سٹیم نہیں ہوا پھر بھی کتنے ڈیلیشیس اور خوبصورت لگ رہے ہیں۔ یہ ہم بٹر پیپر اس لیے رکھ رہے ہیں کہ اس کا یہ جو سٹیم ہوگی وہ ان کے اوپر پانی گرے نہ۔ 5 منٹس کے لیے اس کو بند کر دیں گے، اور فلیم میں نے 5 منٹ کے لیے تیز کیا ہوا ہے، ہائی پہ رکھا ہوا ہے فلیم کو، اور 5 منٹ کے بعد 25 منٹ پورے رکھنا ہے۔ 5 منٹ کے بعد یہ 20 منٹ ہم نے وہ سیٹی چلنے سے، سیٹی جب چلے گی تو ہم نے وہ کر دینا ہے، لائٹ ہلکا فلیم کر دینا ہے۔ ہم نے کوکر کھول دیا ہے، اب ہم دیکھتے ہیں کیسا۔ بہت اچھا لگ رہا ہے۔ ناظرین ماشاءاللہ کتنا پیارا لگ رہا ہے، بالکل نرم اور ملائم بوٹی کی طرح، بہت گرم ہے، ابھی توڑا ہی نہیں جا رہا۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، اس سے میری حوصلہ افزائی ہوتی ہے، اور کامنٹ میں مجھے میسج کر کے بتائیے گا کہ اگلی میری ریسیپی آپ کو کیسی لگی، اور یہ بھی بتائیے گا کہ اگلی ریسیپی میں کیا بناؤں۔ بیل آئیکن کو ضرور ہٹ کیجیے گا تاکہ ہماری آنے والی ویڈیو آپ تک پہلے پہنچے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ یہ دیکھیں کتنا نرم اور ملائم ہے۔